वोटर्स को बिलउमूम ये अपील भी करूंगा, ये पैगाम भी दूंगा कि वो भरपूर तौर पर हुक्मरान जमात के उम्मीदवार के साथ खड़े हों, उनको कामयाबी इनकी यकीनी बनाएं, क्योंकि जिस फितने से बड़ी जद्दोजहद के बाद जिस फितने से कौम को आज़ादी मिली है और आज जिस कर्ब से मुल्क गुजर रहा है, ये सारी की सारी बुनियादें वही हैं और ये उसके आफ्टर शॉक्स हैं जो अभी झटके पूरी कौम को मिल रहे हैं। और आप जानते हैं जिस तरह पूरे मुल्क पे हमने तहरीक चलाई, यहाँ मुल्तान का मुजाहरा भी आपको याद होगा, किस तरह हमने कांटेनरों पे खड़े होकर इस रजीम के खिलाफ हक की आवाज़ बुलंद की। अहले मुल्तान ने किस तरह उसका साथ दिया। आज भी हम अहले मुल्तान से ये तवक्को रखते हैं कि उसको अंजाम तक पहुंचाने में और कैफर किरदार तक पहुंचाने में वो हमारा साथ देंगे। जी, मुल्तान मेरा घर है और यूसुफ रज़ा साहब और हमारा ताल्लुक़ बहुत पुराना है। जी, उस हवाले से भी उनका हमारे ऊपर हक है कि हम उनको मुकम्मल सपोर्ट दें इस इलेक्शन में और इंशाअल्लाह देते रहेंगे। जी, तो आप हजरात अगर कोई और सवाल करना चाहेंगे। केस के हवाले से सर बताइएगा, आप क्या समझते हैं सर आप? ये तो आप ही फरमा दें। ये फॉरेन फंडिंग केस जो है वो एक ओपन और शट केस है और वो काफ़ी अरसे से चल रहा था। आपने देखा कि कल लास्ट डे था जो कि तारीख बढ़ाई गई एक माह के लिए एसेट्स डिक्लेयर करने की। मैंने अपने एसेट्स डिक्लेयर 30 को ही कर दिए थे। अब जो इन्होंने एसेट्स डिक्लेयर किए उसमें फॉरेन फंडिंग के जो बहुत से इनके बैंक अकाउंट्स थे वो कंसील किए गए। जो कंसीलमेंट है वो एक अनलॉफुल है और वो कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशन है, आइन की वायलेशन है और वो साबित हो गया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से कि ये फॉरेन फंडिंग केस में इन्होंने गलत बयानी की है और वो प्रूवन है कि ये इनका फॉरेन फंडिंग केस के अंदर इनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। तो उस सिलसिले में मैं सिर्फ आपको यही कहूँगा कि जो हम पे ताना देते हैं कि ये एक इम्पोर्टेड पार्टी है, तो आज मैं ये आपसे पूछना चाहता हूँ कि जो फॉरेन फंडिंग के जरिए पार्टी बनाई गई है, क्या वो इम्पोर्टेड पार्टी नहीं है? हम तो कहते हैं कि इम्पोर्टेड गवर्नमेंट नहीं है, इम्पोर्टेड पार्टी है। और इसलिए ये जो फॉरेन फंडिंग केस है वो प्रूव हो चुका है और उसके लिए अब इनको चाहिए ये चोर चोर का जो नारा लगाते हैं, क्योंकि उन्हें अपने गिरेबान में वो झांके। कल तक इमरान खान की गिरफ्तारी का माहौल बना हुआ था, लेकिन आज इमरान खान का वही नोटिस खारिज हो गया है और वो केस ही खत्म हो गया। वो जरा दिखाना था कि किस तरह भागता है गिरफ्तारी से, तो पता चल गया उसकी बहादुरी का ना। तो जरा ये भी हमें छोटी छोटी चीजें दिखानी पड़ती हैं लोगों को। लेकिन जब जहाँ आपका बेटा खड़ा है, पार्टी का उम्मीदवार खड़ा है, पीडीएम में खड़ा है, नून लीग उस तरह कैंपेन नहीं कर रही, नजर नहीं आ रही। नून वाले मौजूद हैं। जी, ये इसका मैं जवाब जो नून लीग के उम्मीदवार साबिक एमएनए हैं मलिक गफार डोगर साहब, आजकल स्पेशल असिस्टेंट टू द प्राइम मिनिस्टर भी हैं वो, और अच्छे बाअसर आदमी हैं अपने हलके में। और उसका मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, वो और मैं एक हैं और इकट्ठे मिलकर हम काम कर रहे हैं और किसी को कोई एतराज़ नहीं। जब एक कैंडिडेट कह रहा है कि वो और हम एक हैं, तो मेरे ख्याल है उन पे सोचना भी गलत बात है। और जो प्रेसिडेंट साहब हैं वो नुमाइंदगी कर रहे हैं नून लीग की, वो भी साथ खड़े। सर, आर्मी चीफ की जो तैनाती के हवाले से सर अहम मसला है, उसके हवाले से सर आप कैसे? देखिए, बहुत सिंपल है और उसको इन्होंने बिगाड़ दिया है। पहली बात यह है कि जब आईन पाकिस्तान में कॉन्स्टिट्यूशन में पहले होता था कि प्रेसिडेंट एज द चीफ एग्जीक्यूटिव अपॉइंट करता था आर्मी चीफ। जब
ہماری حکومت بنی تو ہم نے امینڈمنٹ ان دا کانسٹیٹیوشن کیا اور صدر صاحب نے تمام اختیارات پارلیمنٹ کو دے دیے اور پارلیمنٹ کی سپریمیسی جو تھی ہم نے اس کو ڈٹرمن کیا. اس کے مطابق پرائم منسٹر جو ہے اس کی ایڈوائس پہ آرمی چیف جو ہے وہ تعینات ہوتا ہے. تو اس لیے ان کو فکر کرنے کی عمران خان کو ضرورت نہیں ہے. چوکوں میں، چوراہوں میں اور جلسوں میں وہ اس ایک پریسٹیجس آفس کو ڈسکس کرتے ہیں. ان کو میرا خیال ہے ڈسکس نہیں کرنا چاہیے، ان کو کانسٹیٹیوشن کو فالو کرنا چاہیے. مولانا صاحب آپ ایک سوال ہے، ایک تو آپ کی کیا پی ٹی آئی سے بات چیت ہو سکتی ہے، قومی ڈائلاگ ہو سکتا ہے پی ٹی آئی سے؟ دوسرا ایک سوال یہ ہے کہ آرمی چیف کو ایکسٹینشن مل سکتی ہے آپ یا نہیں مل سکتی؟ دیکھیے، مل سکتی ہے یا نہیں مل سکتی، اس کو ہم نے کانسٹیٹیوشنلی دیکھنا ہے. مل سکتی ہے تو بھی ایز اے کانسٹیٹیوشن ہمیں دیکھنا ہوگا، نہیں مل سکتی تو بھی اسی حوالے سے دیکھنا ہوگا. لیکن بنیاد یہ نہیں ہے، بنیاد یہ ہے کہ یہ توسیع کس نے دینی ہے، نئے آرمی چیف کا تقرر کس نے کرنا ہے، آئین کس کو اختیار دیتا ہے، اس کا میرٹ کیا ہے. یہ ساری چیزیں آئین میں موجود ہیں. ہمیں آئین کو فالو کرنا چاہیے. جس کو آئین اختیار دیتا ہے اسی نے فیصلہ کرنا ہے. اور میں آپ صحافی حضرات سے بھی ایک گزارش کروں گا کہ ایک بھولا بھالا آدمی گلی کوچے میں بھاگتے دوڑتے ایک بات کر لیتا ہے، آپ اس کو ایسا سنجیدہ لے لیتے ہیں. مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی یہ پاکستان کی کیا پالیٹکس ہے جی. غیر سنجیدہ آدمی کی بات کو بھلا دینا چاہیے، اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے سیاست میں. پی ڈی ایم کے سربراہان کی نیوز کانفرنس اس وقت آپ ملاحظہ کر رہے ہیں. سابق وزیر اعظم پاکستان یوسف رضا گیلانی بھی موجود ہیں، جبکہ سربراہ پی ڈی ایم مولانا فضل الرحمان بھی گفتگو کر رہے ہیں. ان کی جانب سے عمران خان کی سیاسی پالیسیز کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا گیا، جبکہ مولانا فضل الرحمان کی جانب سے یوسف رضا گیلانی کے بیٹے کو بطور امیدوار سپورٹ کرنے کا اعلان بھی کیا گیا ہے. اس پہ ایک پی ٹی آئی سے نہیں ہو سکتا جی. پی ٹی آئی سے کوئی گفتگو نہیں ہو سکتی. پی ٹی آئی اس قابل ہی نہیں ہے کہ ہم ان کے ساتھ بات کریں جی. اس پہ ایک وضاحت میں کرنا جی چاہتا بسم ہوں. اللہ. یہ جو آرمی چیف کے ایکسٹینشن کی آپ نے بات کی، پہلے تو آپ کو بھی دیکھنا چاہیے کہ آئین میں کیا ہے. جب جنرل کیانی کی ایکسٹینشن میں نے کی تھی، صرف صدر پاکستان کو پتا تھا یا مجھے پتا تھا؟ کیونکہ آئین میں یہ ہے کہ پرائم منسٹر پریزیڈنٹ آن دا ایڈوائس آف دا پرائم منسٹر ان کی ایکسٹینشن کرے گا. ہم نے آئین کو فالو کیا اور آج تک کوئی کنٹروورسی نہیں ہوئی. جب ان کو موقع ملا دے لینڈڈ اپ ان دا کورٹ. یہ اسٹوپڈ حرکتیں کرتے ہیں، یہ مطلب بالکل نامناسب یہ باتیں کرتے ہیں. اور ان کو حق ٹھیک کہا ہے صدر پی ڈی ایم نے کہ یہ ہوتا کون ہے کہ اس قسم کی باتیں کرنے والا، کہ الیکشن ڈکٹیٹ کرنا، کہ میں ابھی کہتا ہوں کہ الیکشن کرائیں. جب یہ تھا تو اس وقت کہتے تھے یہ 2023 تک یہ الیکشن ہوگا اور آگے 2028 تک بھی ہم ہوں گے. تو جب عدم اعتماد ہو گیا کہتے دوسرے دن ہمیں ٹائم دیں، ہمیں الیکشن کی تاریخ مقرر کریں. ہو از ہی ٹو ڈکٹیٹ دا گورنمنٹ؟ اور اس میں بھی آئین میں درج ہے کہ الیکشن کب ہوگا. سر مہنگائی مارچ آپ کی طرف سے کیا گیا تھا، سر مہنگائی سے عوام پسی ہوئی ہے، کیا کب سر عوام کو اس سے چھٹکارا مل سکتا؟ دیکھیں، ویری سمپل، یہ جو معاہدے ہوتے ہیں وہ ریاست کے درمیان ہوتے ہیں، پارٹیوں کے درمیان نہیں ہوتے. ہم نے شور کیا، پی ڈی ایم نے شور کیا، ہم نے سب نے مل کر شور کیا، ہم نے تحریک شروع کی، ہم نے لانگ مارچز کیے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ یہ معاہدہ جو ہے ملک کو مار دے گا. یہ سخت شرائط ہیں اور یہ شرائط جو ہیں ماننا بڑا مشکل کام ہے. اور انہوں نے بلڈوز کر کے وہ انہوں نے کر دیا. اور اس کے بعد وہ اب ہمارے پاس دو راستے تھے. ہم نے بڑی کنسلٹیشن کی تمام پارٹیز نے مل کے. ایک طرف تھا کہ پارٹی کی پاپولیرٹی، پارٹیز کی پاپولیرٹی، اور دوسری طرف تھا ملک. تو اس وقت ملک کو بچاتے یا پارٹیوں کو بچاتے تو بھی پریفرڈ کہ پہلے ملک کو بچایا جائے کیونکہ یہ دیوالیہ ہونے سے بچ جائے. اس لیے ہم نے ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچایا. اس وقت ہم نے اپنے ریپوٹیشن کو ایٹ سٹیکس کیا کیونکہ معاہدہ جو تھا وہ ریاست کے ساتھ تھا اور اگر ہم وائلیشن کرتے تو اس کا خمیازہ پاکستان کو بھگتنا پڑتا. آج آپ دیکھیں کہ ڈالر بھی کم ہو رہا ہے، پیٹرول کی قیمتیں بھی کم ہو رہی ہیں.
आज कोई गैस सिलेंडर की कोई बात कर रहा था, वो भी कम हुई है, इंशाल्लाह बिजली भी कम। मुलायम साहब, इमरान खान साहब ने कल फिर रिपीट किया है कि मैं जल्द इस्लामाबाद की कॉल देने वाला हूँ, तैयारी मेरी मुकम्मल है। अब वो रिजल्ट नहीं होगा जो पहले था। राना सनाउल्लाह साहब भी तैयार बैठे हैं। फॉरेन पॉलिसी हकीम सनाउल्लाह साहब इलाज करने के लिए बिल्कुल बैठे हुए हैं। इस्लामाबाद को चारों तरफ से घेरने की भी बातें की जा रही हैं। इस्लामाबाद को हजरत ऐसी बात करें कि जिस पर हमें भी ज़मीर कहे कि कुछ कहना चाहिए। कहाँ ये तितलियां, कहाँ ये मखलूक कि वो वहाँ पर आएंगे। तो ये लोग गर्म ज़मीन पर पाँव रखने के नहीं हैं, और जिनकी क्या कहते हैं आप उसको, पाँव के पिछले जगह क्या कहते हैं जी, एड़ी। जिसकी एड़ियां जो हैं, जिन लोगों की एड़ियां उनके गालों से ज्यादा नरम हों। फॉरेन पॉलिसी को सर कैसे देखिए, फॉरेन पॉलिसी की मैं एक बात सर बात करना चाहता हूँ सदर साहब आपकी इजाजत से, वो ये है